बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, जस्टिस मंसूर शाह ने ख़त लिखा, इस पर हमारे बहुत सारे दोस्तों ने व्लॉग्स किए हैं और कुछ हक़ाइक़ बयान किए हैं, लेकिन इस ख़त में एक ऐसा अहम नुक्ता है जिस पर अभी तक किसी ने बात नहीं की। वो मैं आपके सामने रखूँगा कि वो नुक्ता क्या है। और फिर जो 27वीं तरमीम लाई जा रही है उसमें जजेस के हवाले से वो कौन कौन सी ख़तरनाक शिकें उस तरमीम में शामिल की गई हैं, अभी तक वो चीज़ें डिस्कस नहीं हुई, वो चीज़ें सामने नहीं आई। लेकिन मैं आज वो चीज़ें आपके सामने रखूँगा कि जजेस के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और उसमें वो अहम चीज़ें, उसमें अहम शिकें 27वीं तरमीम में लाई जा रही हैं, जिसमें मनपसंद जजेस की प्रमोशन के अलावा वो जजेस को घर भेजने के वाले से भी काम किया जा रहा है। और वो जजेस कौन कौन से हैं उसके बाद आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब की एक जो ना है उसने मज़ामत की नई जहतें मुतारफ़ करवाई हैं और वो लोग मज़ामत कर रहे हैं, कंफर्ट जोन से बाहर निकल आए हैं, वो लोग इस पर काम कर रहे हैं, मज़ामत कर रहे हैं। वो जो लोग अभी देख रहे थे, जैसे कहते हैं कि तेल देखो, तेल की धार देखो, इस पर वो उसको देख रहे थे, लेकिन उनकी एक ना ने उनके अंदर जान डाल दी है, उनके अंदर एक नई आप ऑक्सीजन फराहम कर दिया उन्हें, और वो लोग अब कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर मज़ामत कर रहे हैं। पहले मैं आपके सामने जस्टिस मंसूर शाह का ख़त रखता हूँ। जस्टिस मंसूर शाह ने अपने ख़त में क्या कहा और वो उस नुक्ते पर बात करूँगा जो जस्टिस मंसूर शाह ने उस ख़त में लिखा है। वो नुक्ता बड़ा अहम है, वो आपके सामने रखूँगा। और फिर इमरान खान साहब का ये कहना कि वक्त बदल चुका है, ये बड़ा क्लिक पॉइंट है। कैसे वक्त बदला है ये आपके सामने रखूँगा। जस्टिस मंसूर शाह ने ख़त लिखा कि फुल कोर्ट इजलास से पहले ख़त लिखकर सीनियर प्यूनी जज का कहना है कि ये दायरा जाती सवालात हैं जो बराह रास्त अदलिया की आज़ादी के बुनियादी असूल से जुड़े हैं। नए अदालती साल के आगाज़ पर आपने अदालती इस्लाहत और तरजीहात तय करने के लिए कॉन्फ्रेंस बुलाई है। ये यानी कि 8 सितंबर को नया अदालती साल शुरू हो रहा है और उसमें ये फुल कोर्ट जो इंतज़ामी साइड पर फुल कोर्ट कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है, उसकी वो बात कर रहे हैं। कौम और इस अदालत के जजेस अपने चीफ जस्टिस से खामोशी नहीं बल्कि वज़ाहत की तवक्को रखते हैं। इसलिए मैं आपसे मुतालबा करता हूँ कि 8 सितंबर 2025 की अदालती कॉन्फ्रेंस में इन सवालात के अमूमी सतह पर जवाबात दें। नंबर 1, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी इजलास को अपने कानूनी फ़राइज़ की अंजाम दही के लिए कभी तलब क्यों नहीं किया गया। नाज़रीन, ये नुकता है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जब से चीफ जस्टिस इमामुल काज़ियान काजी यहिया खान बने हैं, उस वक़्त से उन्होंने एक नई चीज़ सामने आई है कि उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसके तहत अभी तक कोई इजलास तलब नहीं किया और इजलास तलब ना करके बाला ही बाला वो सारे इक़दामात कर रहे हैं। गोया आप कह सकते हैं कि जस्टिस यहिया खान की रूह के अंदर, जैसे यहिया खान के अंदर जनरल यहिया खान की रूह हलूल कर गई है, जिस तरह वो वन मैन शो के तहत उन्होंने वो सारे काम कर रहे थे और सकूते ढाका हुआ था, और इसी तरह जस्टिस यहिया खान वन मैन शो के तौर पर ये सारे काम कर रहे हैं। तमाम तर इख्तियारात अपने अंदर उन्होंने रखे हुए हैं और वन मैन सुप्रीम कोर्ट को वन मैन शो के तौर पर चला रहे हैं। गोया सकूते अदलिया जो है इसका मरकज़ी किरदार जस्टिस यहिया खान है, उनके अंदर जनरल यहिया खान की रूह हलूल कर गई है और उसी नज़रिए को लेकर, उसी पैटर्न को लेकर वो चल रहे हैं। 1980 के रूल्स में तारीखी तरमीम फुल कोर्ट मीटिंग में बहस और मुबासे के बजाय सर्कुलेशन के जरिए क्यों मंजूर की गई। नाज़रीन, आपको बताते हैं जिस पर सीख पा है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी, पाकिस्तान बार कौंसिल भी और तमाम वो आज़ाद मंश लायर वकला जजेस सीख पा हैं, गम और गुस्से का इज़हार कर रहे हैं कि होना तो ये चाहिए कि जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स होते हैं वो तमाम फुल कोर्ट बुलाया जाए और वो रूल्स तमाम जजेस के सामने रखे जाए और उन पर बहस और मुबासा किया जाए, उसके बाद उनकी मंजूरी दी जाए। लेकिन यहाँ पर ये हुआ कि इजलास बुलाया ही नहीं गया, तलब ही नहीं किया गया इजलास, और बगैर इजलास बुलाए बगैर
اسے سرکولیشن کے ذریعے منظوری دے دی گئی اور کہا گیا کہ یہ منظور ہو گئے۔ یہ ون مین شو ہے، ون مین شو نہیں تو اور کیا ہے۔ اختلافی نوٹ جاری کرنے کی پالیسی اوپن فل کورٹ میٹنگ میں بحث کے بجائے ججز کی انفرادی رائے لے کر کیوں اپنائی گئی، جو کہ غیر معمولی طریقہ ہے۔ چھٹیوں سے متعلق ایک جنرل سٹینڈنگ آرڈر کیوں جاری کیا گیا جسے ججز ایسے کنٹرولز کے تحت آگے جو عدلیہ کی آزادی اور 1997 کے صدارتی آرڈر سے مطابقت نہیں رکھتے۔ ناظرین، گویا کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے یہ ایک ریجمنٹ فورسز کے طور پر کام کر رہی ہے۔ مجھے یاد آ رہا ہے کہ یہاں پر جب ملتان کے کور کمانڈر جنرل ضیاء الحق تھے تو اس وقت وزیر اعظم تھے پاکستان کے ذوالفقار علی بھٹو، وہ گئے ملتان کے دورے پر، تو یہ پہلی بار ہوا تھا کہ جنرل ضیاء الحق نے یہ کیا کہ انہوں نے تمام ان کے ماتحت جتنے بھی وہ جنرل تھے، میجر جنرل تھے، بریگیڈیئر تھے، کرنل تھے، کیپٹن رینک کے جتنے بھی لوگ تھے انہیں بلایا اور کہا کہ جی آپ سڑک پر چلے جائیں اور ذوالفقار علی بھٹو کا آپ استقبال کریں، اور یہ پہلی بار ہوا۔ اور جنرل ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کو کہا جی کہ یہ بغیر وردی کے ہمارے کور کمانڈر کے جرنیل ہیں، بغیر تنخواہ کے یہ کام کر رہے ہیں۔ اور یہی کچھ یہاں پر ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو جسٹس یحییٰ خان ہیں یہ بغیر وردی کے ایک کور کمانڈر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اور جو اوپر سے آرڈر ملتے ہیں، آپ مجھے ظاہر ہے کور کمانڈر جو ہوتا ہے وہ اس کو ان کا جو باس ہوتا ہے وہ باس ان کا تو چیف آرمی سٹاف ہوتا ہے یا فیلڈ مارشل ہوتا ہے۔ تو یہاں پر جو جسٹس یحییٰ خان ہیں یہ ایک جس طرح ذکر کیا گیا اس خط میں کہ ایک فوجی ریجمنٹ میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اور یہ بغیر وردی کے ایک جی ایچ کیو کی حیثیت سے یہ کام کر رہے ہیں، اور ایک جنرل کی بغیر وردی کے کور کمانڈر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اور یہ وہی کچھ کر رہے ہیں۔ یہ انہی احکامات کے تابع ہیں یا انہی احکامات کے ماتحت رہ کر یہ فیصلہ سازی کرتے ہیں۔ جب وہاں سے کوئی حکم آتا ہے تو انہی کو لے کر یہ فیصلہ دے دیتے ہیں۔ جنرل جسٹس یحییٰ خان، مجھے بار بار جنرل یحییٰ خان کا نام آ رہا ہے، یہ معمول قاضیان ہے جسٹس یحییٰ خان، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ آگے انہوں نے یہ کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کرنے والے درخواستیں اصل فل کورٹ کے سامنے کیوں مقرر نہیں کی گئی۔ یہ ایک قضیہ ہے، یہ ایک تصفیہ طلب ہے کہ جب 26ویں آئینی ترمیم یہاں پر لائی گئی تو اس کو 26ویں آئینی ترمیم کو فل کورٹ کے سامنے درخواستیں 1.5 درجن سے زائد درخواستیں دائر ہیں، جسے کہا گیا کہ اسے فل کورٹ کے سامنے لگایا جائے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی ویلیڈیٹی تھی۔ جسٹس منیب اختر، جسٹس منصور شاہ نے یہ کہا امام القاضیان جسٹس یحییٰ خان کو کہ آپ فل کورٹ کے سامنے 26ویں آئینی ترمیم کو لگائیں اور اس کے بعد جا کر فیصلے کریں، لیکن انہوں نے اس کو فل کورٹ کے سامنے نہیں لگایا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم کو فل کورٹ کے سامنے لگایا جاتا، اس وقت کی فل کورٹ جو تھی 13 یا 14 یا 15 ججز پر مشتمل تھی، تو اس میں سے اگر اکثریت میجارٹی یہ فیصلہ دے دیتی کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ آئین سے متصادم ہے، عدلیہ کی آزادی کو سلب کر رہی ہے، ججز کو عدلیہ کو بازیچہ اطفال بنا دیا گیا ہے، یا انہیں اشارے پر ناچنے والے میں اس میں کنورٹ کر دیا گیا ہے کہ عدلیہ طاقتوروں کے اشارے پر ناچے، اگر وہ اس کو کالعدم قرار دیتے تو پھر جسٹس یحییٰ خان جو چیف جسٹس ہیں یہ چیف جسٹس نہ ہوتے، پھر یہ عام مطلب دوسرے تیسرے نمبر پر یہ جج ہوتے، سینئر پیونی جج ہوتے جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور شاہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوتے، لیکن انہوں نے اس کو فل کورٹ کے سامنے اس لیے نہیں لگایا کہ یہ سب سے بڑے بینیفیشری تھے، یہ چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے تھے، اور یہ کیسے ہوتا کہ وہ اپنی مراد کو چھوڑ دیتے، آئین اور قانون کی سربلندی کو وہ نافذ کرتے نہیں، انہوں نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے آئین اور قانون کو قربان کر دیا ہے، اس لیے انہوں نے فل کورٹ نہیں بلائی۔ سب سے بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا آپ ججز میں آزادانہ سوچ کو فروغ دے رہے ہیں یا محض اطاعت کو نافذ کر کے اس عدالت کو ایک منظم
فورس میں بدلنا چاہتے ہیں بجائے اس کے کہ یہ مساوی اور آزاد ججز ایک آئینی عدالت ہو۔ آخر میں وہ لکھتے ہیں کہ جسٹس منصور شاہ کہ مجھے یقین ہے کہ آپ اس عدالتی کانفرنس کو ادارہ جاتی تجدید کا ایک موقع بنائیں گے، ان سوالات کے جوابات دے کر آئینی وفاداری کے اصولوں کی توثیق کریں گے۔ یہ وہ لکھ رہے ہیں جسٹس منصور شاہ، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کل اس پر وہ کیا کرتے ہیں۔ آگے لکھتے ہیں وہ جسٹس منصور شاہ، جو انہوں نے لکھا ہے کہ اس کو ریجیمنٹ فورسز میں آپ نے تبدیل کر دیا ہے۔ یہ بھی لکھتے ہیں کہ وہ جسٹس منصور شاہ کی جو آغاز میں انہوں نے لکھا ہے وہ لکھا ہے کہ اس عدالت کے سینئر ترین ججز کے طور پر صرف ایک ناگزیر ادارہ جاتی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے خط نہ چاہتے ہوئے بھی لکھ رہا ہوں۔ مجھے یہ خط لکھنے پر مجبور کرنے والی بات آپ کا مستقل اور مکمل مسائل کو نظر انداز کرنا ہے۔ چیف جسٹس کی طرف سے عدالت کے سب سے سینئر جج کو یہ خاموشی محض بے ادبی نہیں بلکہ اس عدالت کی ہم آہنگی کی روایت کو نقصان پہنچاتی ہے اور اس ادارہ جاتی شائستگی کے خلاف ورزی ہے جس کے بغیر کوئی آئینی عدالت اپنا کام جاری نہیں رکھ سکتی۔ یہ لکھتے ہیں، انہوں نے یہ بھی لکھا کہ میرا یہ خط کسی ذاتی شکایات کے طور پر نہ سمجھا جائے۔ یہ خط ایک باوقار اور ذمہ دار حیثیت سے لکھا گیا ہے۔ آپ کے چیف جسٹس آف پاکستان بننے یعنی 26 اکتوبر 2024 کو، ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس یحییٰ خان نے بطور چیف جسٹس حلف اٹھایا تھا 26 اکتوبر 2024 کو سے اب تک میں نے سب سے زیادہ یعنی 3956 فیصلے جسٹس منصور شاہ نے دیے ہیں، جس میں سے 35 جو فیصلے ہیں وہ رپورٹڈ ہیں۔ وہ انہوں نے رپورٹ شدہ فیصلے تحریر کے جو عدالت کی تاریخ میں بلند ترین اعداد و شمار میں شامل ہیں۔ یہ تو ہو گیا جسٹس منصور علی شاہ کا خط، جس پر انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا، یہ بھی بتایا کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ریجمنٹ فورسز میں تبدیل ہو چکی ہے اور آپ اسے ایک ون مین شو کے طور پر چلا رہے ہیں۔ لیکن ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کیا ہے جو لائی جا رہی ہے، جس کا ذکر میں نے کیا ہے۔ 27ویں جب 26ویں آئینی ترمیم یہاں پر لائی گئی، پارلیمنٹ سے منظور کروایا گیا، دنیا بھر کے جو وزیر قانون ہوتے ہیں، وزرائے قانون دنیا بھر میں جہاں جہاں ڈیموکریسی ہوتی ہے، جمہوریت ہوتی ہے، میں ان ممالک کی بات کر رہا ہوں، وہاں پر جو وزرائے قانون ہوتے ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے ایکسپرٹ کے ساتھ، یعنی کہ اس ملک کے جو وکلاء ہوتے ہیں، نامور وکلاء ہوتے ہیں، آئینی اور قانونی ماہرین ہوتے ہیں، ان کو ساتھ لے کر وہاں پر وہ قانون سازی کرتے ہیں۔ وہ کوئی بھی آئین میں امینڈمنٹ ہو یا جو بھی ہو وہ وہاں کرتے ہیں۔ جب 26ویں آئینی ترمیم پاکستان میں لائی گئی تو یہاں پر یہ ہوتا رہا کہ یہاں پر ہمیں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب جب بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی راہداریوں میں ملتے یا باہر پارکنگ ملتے یا کسی بھی جگہ ملتے، ہم ان سے پوچھتے کہ جی کہ ہمیں کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ 26ویں آئینی ترمیم لا رہے ہیں، تو وہ ہمیں یہی ہمیشہ کہتے کہ 26ویں آئینی ترمیم ہم کوئی نہیں لا رہے اور نہ ہمارا کوئی اس کو لانے کا کوئی مقصد ہے۔ لیکن پتہ چلا کہ فضا بعد انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم لائی اور ستم بلائے ستم یہ ہوا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا جو ڈرافٹ لکھا گیا، وہ آئینی ڈرافٹ جو لکھا گیا وہ نامور وکلاء نے نہیں لکھا بلکہ وہ آہنی ایکسپرٹ نے لکھا تھا، جسے آپ جیک برانچ کے کچھ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لکھا گیا، اور وہ لکھا گیا ایک ہوٹل میں یعنی میریٹ ہوٹل میں لکھا گیا یا سرینا ہوٹل میں بیٹھ کر لکھا گیا، نہیں سرینا ہوٹل میں وہ بیٹھ کر لکھا گیا۔ اور جو ہمارے وزیر قانون تھے ان کے پاس 26ویں آئینی ترمیم کا وہ جو ڈرافٹ تھا وہ نہیں پہنچا تھا اس وقت تک، اور پھر انہوں نے جس دن اس کو رات کو منظور کروانا تھا تو انہوں نے کہا کہ قوم کو مبارک ہو جی، مطلب اس پر وہ شرمندگی کا اظہار کرنے کے بجائے انہوں نے کہا کہ مبارک ہو ڈٹائی کے ساتھ کہ مجھے 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ جو ہے وہ مل گیا ہے۔ مطلب یہ دیکھیں کہ دنیا بھر کے جو وزرائے قانون ہوتے ہیں، میں ڈیموکریٹک کنٹری کی بات کر رہا ہوں، وہ آئینی ایکسپرٹ کے ساتھ مل کر، وہ نامور وکلاء کے ساتھ مل کر وہ قانون سازی کرتے ہیں، اور یہاں پر وزیر قانون کو بے خبر رکھا گیا۔
जिस दिन उन्हें वो मसवदा मिला उन्होंने कहा कि कौम को मुबारक हो, इस पर शर्मिंदगी का इजहार उन्होंने नहीं किया। और जिस तरह वो 26वीं आईनी तरमीम मंजूर करवाई गई पार्लियामान से, वो भी किसी से पोशीदा नहीं है। अब 27वीं आईनी तरमीम लाई जा रही है और 27वीं आईनी तरमीम सितंबर के आखिरी हफ्ते में या अक्टूबर के पहले हफ्ते में ये मंजूर हो जाएगी। इसमें क्या लाया जा रहा है, ये बड़ा ही अलार्मिंग है। क्या लाया जा रहा है इसमें, ये लाया जा रहा है, अब आप नाज़रीन आपको बताते हैं कि नून लीग से वाबस्ता कुछ जो सोशल मीडिया अकाउंट हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे, लिख रहे हैं कि जी अगली जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल होगी उसमें जजेस को घर जाना पड़ेगा। अब जजेस को घर किस तरह जाना पड़ेगा? ये जो 27वीं आईनी तरमीम है इसमें ये नुकता शामिल किया जा रहा है जी कि जजेस को बरतरफ, जबरी तौर पर उन्हें बरतरफ किया जाए या मुलाजमत से बर्खास्त करके या मुलाजमत से उन्हें मराद के साथ घर भेजा जाए। ये नुकता शामिल किया जा रहा है उसमें। और ये भी कहा जा रहा है कि जो आज़ादमंद जजेस हैं उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तो नहीं, लेकिन जो हाई कोर्ट के जजेस हैं उनको दूर दराज इलाकों में भेजा जाए। मसलन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज़ादमंद जजेस हैं उन्हें कल्लात भेजा जाए जी हाई कोर्ट, या मुल्तान हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट की मुल्तान रजिस्ट्री में भेज दिया जाए, या पेशावर हाई कोर्ट की सिंध रजिस्ट्री में भेजे, या सिंध हाई कोर्ट की किसी रजिस्ट्री में भेज दिया जाए। और फिर उसमें जो सबसे बड़ा अहम और बारीक वारदात डाली जा रही है 27वीं आईनी तरमीम में, वो वारदात ये डाली जा रही है कि जो मौजूदा आईनी जजेस हैं, आईनी बेंच में, जजेस तो आईनी खैर सारे ही होते हैं, जो आईनी बेंच में जो काम कर रहे हैं जजेस, इनको प्रमोशन दी जाए। वो आईनी अदालत में बनाकर वहाँ उनको जैसे जस्टिस इस वक्त जो मालूम इंसानी तारीख के सबसे बड़े जो ज्यूरिस्ट है, सबसे बड़े जज है, जिनकी आईन और कानून पर इतनी गिरफ्त है कि दुनिया का कोई भी बड़ा नामवर वकील, नामवर ज्यूरिस्ट उनका मुकाबला नहीं कर सकता। हाफिज हाजी काजी अमीनुद्दीन साहब, उनको 27वीं आईनी तरमीम में आईनी अदालत बनाकर उनको वहाँ पर भेज दिया जाए, उसका सरबराह लगा दिया जाए। ये ख़तरनाक चीज़ की जा रही है और ये काम तेज़ी से हो रहा है, इसलिए ये सारा कुछ हो रहा है। और जो कंफर्ट जोन में जजेस थे, अब उन्हें कुछ चीज़ों का अदराक हो चुका है और वो तेज़ी से इस पर काम कर रहे हैं और कंफर्ट जोन से वो बाहर निकल आए हैं। और अब उन्होंने एक मुज़ाहमत करना शुरू कर दी है। ये तहरीक, अब ये जो खत आ रहे हैं, लेटर्स आ रहे हैं, या जो कुछ भी हो रहा है, ये एक तहरीक में भी कन्वर्ट हो सकते हैं, एक तहरीक में भी ये बदल सकते हैं। अब इमरान खान साहब ने जिस तरह वो गुज़श्ता रात उन्होंने एक ट्वीट किया है, उस ट्वीट में उन्होंने फाटक के वाले से, खैबर पख्तूनख्वा के वाले से जो कुछ हो रहा है वहाँ पर ऑपरेशन, उसके वाले से भी बातचीत की है। उन्होंने एक ख़ास बात की है जो इमरान खान साहब ने कि अब ये वक्त जो है ये बदल रहा है, खान साहब ने ये कहा है और मैं देख रहा हूँ कि ये नहीं। और उसमें उन्होंने फिर ये भी कहा कि लोगों के मैंडेट पर डाका डालने वाले खौफ में मुब्तला हैं, इस खौफ के बायस हम पर जुल्म बढ़ाया जा रहा है, मुझे और मेरी अहलिया को कैद तनाई में रखा गया है, हमें सिर्फ इस उम्मीद के साथ ज़हनी अजियत दी जा रही है कि मैं टूट जाऊँ और अपने नज़रिए से पीछे हट जाऊँ, मुझे तोड़ने की कोशिश का मकसद अवाम की आवाज़ दबाना, ये उन्होंने कहा है। फिर साथ उन्होंने सकूत डाका के जो उसे ममासलत दी करार दिया है कि उस वक्त जो जुल्म व सितम हो रहा था और आज भी उसी का तसलसल है, ये भी उन्होंने बात की है। और फिर ये भी कहा है कि ये वक्त आ गया है कि अवाम की आवाज़ सुनी जाए। ये बड़ा एक ऐसा नुक्ता है जो इंसान को क्लिक करता है, यानी बहुत सारी चीज़ें बदलने वाली हैं। जिस तरह गुज़श्ता रोज़ आपने देखा कि उनकी बहन के साथ जो कुछ हुआ वहाँ पर, उस पर मुस्लिम लीग नून के कुछ अरकान ने अगर मगर के बगैर कहा कि जी इसकी उसकी शदीद मज़म्मत की है और कहा कि ये दुरुस्त नहीं है। बहरहाल ये तमाम वो मामलात थे और तमाम वो चीज़ें थी जो मैंने आपके सामने रखी हैं। और 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से कि उसमें क्या क्या बारीक वारदात डाली जा रही है और क्या क्या नुकात शामिल किए जा रहे हैं। और ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस जो कंफर्ट जोन में थे ना, अब ये इन्होंने बाहर निकलना शुरू किया है, बाहर निकल गए हैं और अपने हक़ की खातिर इन्होंने जो है वो काम शुरू कर दिया है, उस पर आइन और कानून की सरबलंदी के लिए, सुपरमेसी के लिए। और ये तहरीक में बदल सकती है,
جس طرح وہ آزاد عدلیہ کی تاریخ بدلی تھی، یہ تیزی سے معاملات اسی طرف جا رہے ہیں۔ یہ تمام چیزیں تھیں، تو ناظرین مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔